बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, कमीशन भी बनेगा और इमरान खान साहब की रिहाई भी होगी। ये गवाही किसकी जानिब से आई है? और फिर साथ साथ आपको इस वीडियो में बताएंगे कि नवाज शरीफ साहब ने 2024 के अंदर कौन सा मौका जाया किया। और एक अब इम्पोर्टेंट बात कि जब से मुज़ाकरात के गुब्बारे में से हवा निकाली है ना इमरान खान साहब ने, हुकूमत को उसकी औकात दिखाई है, उसके बाद अब जो फार्म 47 और 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं, इनके दरमियान जो जंग है वो अब अरूज पे आ गई है। दोबारा से मुज़ाकरात के खत्म होने के बाद अभी हुकूमत भी ये कह रही है कि जनाब हम चाहते हैं बैठे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि आप कमीशन बनाएं, हम बैठ जाएंगे। लेकिन वहां पे जो ये डेडलॉक है, उसके बाद दोबारा से वही अदालतें, वही सारी पर्सनैलिटीज जो हैं वो एक्सपोज होती जा रही हैं, जो मुज़ाकरात से पहले भी बहुत एक्टिव थी। अब जनाब इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर 2 जजेस की तैनाती होती है, और 2 जज कौन से आते हैं? जनाब आजम चौधरी साहब आते हैं, और साथ साथ आते हैं जनाब इनाम मिन्हास साहब। इनाम अमीन मिन्हास साहब। तो जनाब इन दोनों के बारे में यही कहा गया कि इनकी परफॉर्मेंस और कोई नहीं है सिवाय इसके कि इनका भी इमरान खान साहब के साथ कोई जाती मसलों जैसा मसला होगा, और ये भी इमरान खान के खिलाफ फैसले करने में कोई आड़ नहीं समझेंगे। जिस तरह नासिर जावेद राणा साहब ने बड़ा एक महीना लटका के फैसला जारी किया, और अब जनाब यहाँ पे आजम चौधरी साहब से और इनाम मिन्हाज साहब से बड़ी उम्मीदें वाबस्ता है कि जनाब वो भी उम्मीदों पे पूरा उतरेंगे। जैसे काजी फाइज साहब के जरिए हमने जो बीज बोया है 26वीं आईनी तरमीम का, तो उससे अब जो जो फल है हुकूमत चाहती है कि अब एक ही बार ले रहे हैं, जब से ये मुज़ाकरात नाकाम होते दिखाई दे रहे हैं। अब जनाब मामला क्या है? इद्दत निकाह जैसा केस, जो घटिया तरीन केस पाकिस्तान की तारीख का कहा जा सकता है, कि जिसके बाद खवातीन जो हैं उनको भी शर्म आती है कि हम किस तरह के मुल्क में आ गए, किस मुल्क में रह रहे हैं, कि जहां पे अदालतों के अंदर स्क्रीनों के ऊपर खवातीन के मखसूस अयाम को डिस्कस किया जाता है। औरतें अपने आप को गैर महफूज समझने शुरू हो गई हैं, क्योंकि हमारे जो देहात हैं वहां पे ज्यादातर तलाकें जो हैं वो बगैर कागजात के जुबानी दी जाती हैं, जिसके बाद औरत को कई कई साल लग जाते हैं अपना आईडी कार्ड पर नाम चेंज करवाने पे। उस मुल्क में इद्दत निकाह जैसा केस, घटिया तरीन केस, वही खावर मनिका जो पहले इमरान खान की कलमे पढ़ के कसमें खा के पाकीज़गी की गवाही देता था, वो जनाब केस उन्होंने कहा कि जी मैंने तो इद्दत में इन्होंने निकाह किया है, मेरे पास रजू का वक्त था, वो सारे मामला। और फिर वो मुगल्लजात जो बके गए शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में, उसके बाद जज अफजल मजोका साहब ने एक केस उड़ा दिया। उन्होंने कहा यार ये केस नहीं बनता। लेकिन खावर मनिका साहब की बगैरती वो जनाब ये गवारा नहीं करती थी, और उन्होंने दोबारा से अपील दायर की हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब जनाब एक केस तोशा खाना 2 में इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी की बरीयत का केस लगाया गया मिन्हाज साहब के सामने, और वहां पे 10वें नंबर वाले जज को कहा गया कि जनाब आप आए और आप देखें कि इमरान खान का क्या कर सकते हैं, आपकी परफॉर्मेंस इस पे देखेंगे, हम देखेंगे कि आपको जो यहाँ पे लगाया गया है तो क्या अब आप उस पर पूरा उतरते हैं। और आज जनाब दूसरे जज साहब जो 11वें नंबर पे आते हैं, आजम चौधरी साहब, उनके सामने जनाब केस लगा दिया गया कि आप जनाब इद्दत निकाह केस दोबारा, जो खावर मनिका साहब की अपील है उसको दोबारा सुने, और आप भी बताएं कि आपकी जनाब तैनाती क्यों की गई है। ठीक है, ये सारे वही लोग हैं जो 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं, और अब वो बताएंगे कि इनको ये बेनिफिट क्यों दिया गया जनाब। तो इद्दत का केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की बरीयत के खिलाफ खावर मानिका की अपील पर समाअत आज होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात नए जज जस्टिस आजम खान समाअत करेंगे। खावर मानिका एडिशनल सेशन जज का बरीयत का फैसला चैलेंज कर रखा है। एडिशनल सेशन जज ने 13 जुलाई 2024 को बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को इद्दत निकाह केस में बरी कर दिया था। तो जनाब आजम खान साहब, अब आप प्रूव करें। और जैसा कि इमरान खान साहब को कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि आप बैरिस्टर सलमान सफदर साहब की गुफ्तगू सुने आज से 1-2 दिन पहले। उन्होंने ये कहा कि कोई इस तरह का केस रह नहीं गया जो इमरान खान ने ना देखा हो। मतलब आपने उन पर गद्दारी का केस, कत्ल का केस, इंतशार पसंदी का केस और करप्शन के केस, हर तरह के केस आपने बना लिए। कोई इदारा नहीं रह गया जो आपने इमरान खान के खिलाफ ना इस्तेमाल कर लिया हो।
کوئی جج نہیں رہ گیا, کوئی عدالت نہیں رہ گئی جو آپ نے عمران خان کے خلاف استعمال نہ کر لی ہو, لیکن وہ پھر بھی ڈٹ کے کھڑا, اور اس کے ڈٹ کے کھڑا ہونے کی یہ آپ اس کو سزا دے رہے ہیں جناب کہ آپ نے عدت نکاح جیسا غلیظ کیس دوبارہ سے کھولنے کی کوشش کی ہے. اور اب دیکھتے ہیں جناب اعظم خان صاحب کیا اس پہ کرتے ہیں, جج صاحب جو ہے. اب جناب اگلی بات کرنے سے پہلے کہ اب ایک سپریم کورٹ میں بھی محاذ کھلا ہوا ہے, وہاں پہ بھی 26ویں آئینی ترمیم والے اور جو اس کے بینیفیشری ہیں وہ اور جو اس کے افیکٹو ہیں وہ آمنے سامنے ہیں. سپریم کورٹ میں آج کیا ہونے جا رہا ہے اس پہ بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے جناب گواہی آئی ہے, اور گواہی آئی ہے عمران خان صاحب کے سب سے بڑے ناقد حفیظ اللہ نیازی صاحب کی جانب سے. اور آج وہ بھی ایک جگہ پہ بیٹھ کے یہ کہہ رہے تھے کہ کمیشن بھی بنے گا, عمران خان صاحب کی رہائی بھی ہوگی, کیونکہ اس کے علاوہ چارہ کوئی نہیں ہے, بالکل چارہ نہیں ہے. اور اب یہی لگ رہا ہے کہ آخری بار ایک کوشش کر لی جائے کہ کسی طرح سے عمران خان کو پھر گرانے کی یا بیک فٹ پہ لے کے جانے کی کوشش کی جائے. تو یہ عدت جیسے کیسز اور توشہ خانہ 2 جیسے کیسز, ان پہ دوبارہ سے تیزی آ رہی ہے تاکہ عمران خان کو جتنا نکر میں لگایا جائے لگا لیا جائے. اب حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کبھی بھی عمران خان صاحب کے حق میں بات نہیں کی, حالانکہ ان کے بیٹے جو ہیں وہ عمران خان صاحب کا ساتھ دینے کی سزا بھی کاٹ رہے ہیں, اور انہوں نے ملٹری کورٹ سے جب سزائیں ملی اور جب مرسی پٹیشن کی بات کی گئی تو انہوں نے کہا رحم نہیں چاہیے, انصاف چاہیے, انصاف کریں. انہوں نے اگر آج یہ بات کی ہے کہ عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے اور عمران خان جو ہے وہ کوئی بھی ڈیل نہیں لے گا, اور پھر جیسا کہ باقی بہت سے لوگ کہتے ہیں, مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بھی یہ بات کی کہ عمران خان جو ہے وہ وزارت عظمیٰ سے بہت آگے نکل گیا, اب وہ صرف وزارت عظمیٰ کے لیے ڈیل نہیں کرے گا. اب آپ بھول جائیں کہ وہ نواز شریف ہے. نواز شریف صاحب کی بات کریں تو شاہد خاقان عباسی پرانے ساتھی بھی ہیں ان کے, اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ جناب نواز شریف صاحب نے کو 2024 میں اللہ نے موقع دیا تھا, لیکن انہوں نے وہ موقع ضائع کیا. شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں نواز شریف کو 8 فروری کو اللہ نے موقع دیا, انہوں نے گنوا دیا. شاہد خاقان عباسی مزید کہتے ہیں کہ اگر نواز شریف 8 فروری کو الیکشن ہار تسلیم کر لیتے تو آج پاکستان کا نقشہ مختلف ہوتا. نون لیگ نے ہار کے باوجود اقتدار کا راستہ چنا, جس سے مجھے اتفاق نہیں. شہباز شریف سے میرا کوئی رابطہ نہیں ہے, اور وہ جناب اپنی ناراضگی انہوں نے کہا میری نواز شریف سے کوئی نہیں ہے. لیکن یہ جو موقع کی بات انہوں نے کی ہے نا, اگر پاکستان میں نواز شریف صاحب بار بار یہ باتیں کرتے تھے نا کہ میرا مقابلہ خلائی مخلوق سے ہے, تو خلائی مخلوق کو شکست دینے کا نواز شریف صاحب کے پاس یہ موقع تھا کہ اگر وہ اپنی ہار تسلیم کرتے اور پاکستان تحریک انصاف کو ان کا مینڈیٹ حاصل کرنے دیتے, کہتے ہیں کہ جناب ہم ہارے ہیں, جو ان کو عوام نے چنا وہ آئے, تو آج پاکستان کا نقشہ مختلف ہوتا. لیکن اب آپ جعلی نیلسن منڈیلا نہ بنے, اب آپ نام تڑیاں دیں کہ جناب میرے دل میں بہت سے رواج ہیں. اب جناب سپریم کورٹ آف پاکستان میں کل کیا ہونے جا رہا ہے جناب, ایک تو یہ کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کے خلاف تمام درخواستیں جو ہیں ان کی بھی کل سماعت کرے گا بینچ, آئینی بینچ. اب آئینی بینچ میں جتنے بھی جج بیٹھے ہیں, چاہے ان کے سربراہ بھی ہوں مین الدین خان صاحب جو خود ہاتھ کھڑا کر کے کہتے ہیں کہ جناب میرے سے اچھا جج کوئی نہیں ہے, ان کا بینیفیشری جو 26ویں آئینی ترمیم کا بینیفیشری جج ہیں, ساری جج اس میں مظہر عالم صاحب جو ہیں وہ بھی اگر دیکھیں, مسرت العالی صاحبہ وہ دیکھیں کہ کچھ اس طرح کے ججز اس میں آئینی بینچ میں ہیں جن کا پہلے اگر پرانے رولز کے حساب سے دیکھا جائے تو چیف جسٹس بننے کے چانسز نہیں تھے. اب اگر ان کے چانسز بن رہے ہیں تو وہ کیسے 26ویں آئینی ترمیم کو اڑا دیں گے. مسرت العالی صاحبہ جو رپورٹرز کو یہ کہتی تھیں کہ جی میں نے قاضی صاحب کا مخصوص نشستوں والے فیصلے میں بھی ساتھ دیا کیونکہ قاضی صاحب کے احسان بڑے تھے. تو اگر آپ لوگوں کے احسانوں پہ فیصلے کرتے ہیں, وہ لوگ جو 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں وہ کیسے اس ترمیم کو اڑا دیں گے. تو جناب ایڈیشنل رجسٹرار کا سپریم کورٹ میں مقدمہ مقرر نہ کرنے کا معاملہ, تو انہیں عدالت پر محفوظ شدہ فیصلہ آج جناب سنایا جائے گا. جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل بینچ فیصلہ محفوظ کیا تھا. جسٹس منصور علی شاہ پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے 191 کی تشریح کے لیے مقدمہ مقرر کیا تھا. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے مقدمہ کو آئینی بینچ کے سامنے مقرر کر دیا, جس پر عدالت نے توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کر کے ایڈیشنل رجسٹرار کو شوکاز جاری کر رکھا ہے. ایڈیشنل رجسٹرار کو جاری شوکاز نوٹس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر جسٹس جمال خان مندوخیل سربراہی میں 6 رکنی بینچ کرے گا جناب سماعت. مطلب 9 بجے فیصلہ آئے گا اور 1 بجے جناب دوبارہ کیس کی جو ہے وہ اگلا بینچ جو ہے وہ سماعت کرے گا. 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف دائر تمام درخواستوں پر سماعت بھی آج ہوگی. جسٹس مین الدین خان کی سربراہی میں 8 رکنی آئینی بینچ سماعت کرے گا. تو جناب انہوں نے آئینی بینچ نے 26ویں آئینی ترامیم کے حوالے سے فیصلہ دینا, سب کو پتا کیا دینا, کوئی ایسی بات ہے کہ کوئی چھپی ہو. پھر جناب جو
एडिशनल रजिस्ट्रार साहब हैं, उन्होंने तो अपने मुंह से माना कि मुझे कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है। तो कौन इनकी कुर्बानी दे रहा? क्या ये जवाब पाकिस्तान की आवाम को पता नहीं है? और अब भी निज़ाम जो है वो मतलब फार्म 47 के और 26वीं आईनी तरमीम के जो बेनिफिशरी हैं और जो इसके इफेक्टिव हैं, जिनका हक मारा गया, वो अब आमने सामने है और शदीद किस्म की जो झड़प है वो जारी है। लेकिन अब देखना ये है कि आखिर में हक और सच की जीत होती है या ये झूठ का निज़ाम मजीद चलेगा। वीडियो का इख्तिताम करते हैं इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाजिल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।